बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। मुअज्जज़ात का दूसरा नाम है दरूद पाक। आज की वीडियो के अंदर हम आपके साथ एक बहन का मुअज्जज़ा जो उसकी ज़िंदगी में हुआ वो भी आपके साथ बयान करेंगे, और आपके ईमान को पुख्ता करने के लिए आपको इस बात की यकीन दहानी भी करवाने की कोशिश करेंगे कि जिन लोगों की ज़िंदगियों में दरूद पाक शामिल हो जाता है ना, फिर उनकी ज़िंदगियों में मुअज्जज़े ज़रूर होते हैं, क्योंकि उनका यकीन इस कदर पुख्ता और कामिल हो चुका होता है दरूद पाक की कसरत से कि बज़ाहिर कोई मुश्किल हो भी ना तो उनका दिल इत्मीनान में होता है। मेरी इस बात से वो लोग ज़रूर एग्री करेंगे जो दरूद पाक को कसरत से पढ़ते हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर पढ़ते हैं, जिनकी ज़िंदगियों का दरूद पाक हिस्सा बन चुका है, जो फर्स्ट प्रायोरिटी में अपने दरूद पाक के ज़िक्र को जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर पढ़ते हैं। देखें, एक ख़ातून जिनको मुंह का कैंसर था, निचले मसूड़े पर एक रसौली थी। डॉक्टर्स के मुताबिक उनके चेहरे की हड्डी जो कि चेहरे को टेक दिए हुई थी, जगह जगह से फ्रैक्चर हो चुकी थी। उनकी ज़िंदगी बचाने के लिए उस हड्डी का निकालना बहुत ज़रूरी था, लेकिन यकीन कीजिए कि उस दरूद पाक से मोहब्बत करने वाली जो ख़ातून थी, उनके चेहरे पर परेशानी के आसार तक न थे। जैसे मैंने कहा कि जो लोग दरूद पाक पढ़ते हैं उनके कल्ब इंतहाई मुतमईन होते हैं। लिहाजा उसने इस सिचुएशन के अंदर, चूँकि चेहरे का कैंसर होना जो है वो इंसान जो है वो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में होता है, लेकिन इस हालत में भी उसने दरूद पाक पढ़ना नहीं छोड़ा और बारगाह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फ़रियाद की कि या रसूल अल्लाह, मैं गुनहगार हूँ, इस काबिल तो नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शायान शान दरूद शरीफ के नजराने पेश कर सकूँ, लेकिन फिर भी नहायत यकीन के साथ आपकी बारगाह में दस्ते दुआ हूँ कि अगर मुझ गुनहगार का कोई एक सीगा भी दरूद पाक का कबूल है तो मुझ पर नज़रे करम फरमाए और मेरे चेहरे की हड्डी बच जाए, बल्कि मैं मुअज्जज़ाती तौर पर बिल्कुल ठीक हो जाऊँ कि देखने वाले लोग हैरान रह जाएं। लिहाजा एक्सरे में जगह जगह से हड्डी फ्रैक्चर थी, लेकिन जिस दिन ऑपरेशन था सारा दिन और सारी रात मुसलसल दरूद पाक उसके लब पर जारी रहा। काउंटर तस्बीह उसके हाथ में थी, लेकिन ये तक नहीं देखा कि मैंने दरूद पाक कितना पढ़ लिया। जब ऑपरेशन थिएटर में जाने लगी तो वहाँ पर अपने साथ आने वाली ख़ातून को वो काउंटर तस्बीह दे दी और कहा कि अब आगे दरूद पाक जो है वो तुम पढ़ती रहो, और आँखों से उसके आंसू जो थे वो जारी थे, लेकिन चेहरा पुरसकून था। जब ऑपरेशन शुरू हुआ तो अल्लाह पाक का करना ऐसा हुआ कि चेहरे की हड्डी बिल्कुल सलामत निकली। जब ये ऑपरेशन थिएटर से बाहर आई तो मुस्कुरा रही थी और लब पर दरूद शरीफ का विर्द जो है वो जारी था। सुबहान अल्लाह, इसको कहते हैं मुअज्जज़ा होना। दरूद पाक के सदके अल्लाह पाक ने अपने हबीब के ज़िक्र के सदके उसकी इतनी बड़ी मुसीबत और मुश्किल को उससे टाल दिया। उस बहन का ऑपरेशन जो है वो 2018 में हुआ और अब अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल एक खुशगवार और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रही हैं। और ये मुअज्जज़ा नहीं तो क्या है, ज़िंदगी में मुअज्जज़े ऐसे ही होते हैं। जब कभी भी किसी भी ऐसी मुश्किल में आप फंस जाएं जहां पर आपको रास्ते जो हैं वो नामुमकिन लग रहे हों, वहीं पर आपने अल्लाह की ज़ात पर यकीन और तवक्कुल रखते हुए दरूद पाक का विर्द करना शुरू कर देना है। हजूर की बारगाह में आपने दरूद पाक के नजराने पेश करना शुरू कर देने हैं, और फिर देखिएगा कि ज़िंदगी में ऐसा मुअज्जज़ा होगा कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। आप सोचते रह जाएंगे कि अल्लाह पाक ने ये सबब हमारे लिए पैदा फरमाया कैसे, किस तरह से ये वसीला बना हमारे लिए, कैसे फरिश्ते आपकी मदद के लिए आए। तो ये जो यकीन का कामिल होना है और यकीन की पुख्तगी जो है, ये पता है कैसे हासिल होती है? ये उन लोगों को हासिल होती है जो दरूद पाक की कसरत करते हैं। दरूद पाक को रोज़ाना की बुनियाद पर कसरत से पढ़ने वाले को जो तोहफ़तन चीज़ सबसे पहले मिलती है वो अल्लाह की ज़ात पर उसे यकीन मिलता है।
اس کا جو بھروسہ ہے، اس کا جو توکل ہے اللہ کی ذات پر، وہ اس قدر ڈیولپ ہو چکا ہوتا ہے کہ بظاہر جو مشکل اسے لگ رہی ہوتی ہے وہ اس کو دیکھ کر گھبراتا نہیں ہے، اس کا چہرہ پرسکون ہوتا ہے، اس کا دل مطمئن ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اسے پتہ ہے کہ اللہ کی ذات میرے ساتھ ہے، اور جب اللہ اپنا ہے تو پھر مشکل کیسی؟ بس اتنا سا ایمان، اتنا سا یقین چاہیے آپ کا۔ اور یہ چیزیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر ڈیولپ ہوں تو یقین کریں کہ درود پاک کو جتنا ہو سکے اپنی زندگی کے اندر شامل کر لیں اور روزانہ کی بنیاد پر پڑھا کریں۔ اور اگر میں ایک اور بات آپ کے ساتھ شیئر کروں، بڑی پیاری، بڑی محبت بھری بات ہے، بڑی راز والی بات ہے کہ ادب اور تعظیم کا جو تقاضا ہے نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں درود پاک پیش کرنے کا، وہ یہ ہے کہ آپ روزانہ کی بنیاد پر حاضری لگوایا کریں۔ بے شک تھوڑی تعداد میں درود پاک پڑھ لیا کریں، لیکن ناغہ نہ کیا کریں۔ یہ ادب کا تقاضا ہے کہ ادب کے ساتھ حاضری روزانہ لگوایا کریں۔ پھر دیکھیں کہ آپ لوگوں کی زندگی کیسے بدلتی ہے، آپ لوگوں کے حالات کیسے بدلتے ہیں۔ حالات اس قدر کروٹیں بدل کر آپ کے سامنے آئے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ چیزیں جو ہے نا، ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے۔ جتنی ایک چیز کنسسٹنسی کے ساتھ آپ کی زندگی میں شامل ہوتی ہے نا، اتنا ہی وہ جلدی آپ کو رزلٹ دکھاتے ہیں۔ اور جب درود پاک آپ لوگوں کی زندگی میں روزانہ کی بنیاد پر شامل ہوگا تو پھر معجزے وہیں پر پیدا ہوتے ہیں۔ پھر اللہ کی ذات آپ کو کرشمے دکھاتی ہے اپنی قدرت کے۔ اور یقین کریں کہ درود پاک پڑھنے والے لوگوں کے ساتھ ان کی زندگی میں ہر قدم پہ، ہر موڑ پہ ان کے ساتھ معجزہ ہوتا ہے۔ اگر وہ محسوس کریں اور باطنی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کریں تو ہر آئے دن ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی معجزہ ہوتا ہے۔ چھوٹے سے چھوٹی بات پہ بھی ان کے ساتھ معجزہ ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ درود پاک پڑھنے والے کا ایمان اس قدر پختہ ہو چکا ہوتا ہے، اس قدر روشن ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کا ایمان جو ہے، اس کا یقین جو ہے وہ اللہ کی ذات پر بہت پختہ ہو چکا ہوتا ہے۔ اسے پتہ ہے کہ اللہ کی ذات میرے ساتھ ہے۔ اللہ پر توکل، اتنا یقین اور کامل بھروسہ اس کا ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ کبھی گھبراتا نہیں حالات سے، واقعات سے۔ جتنی بڑی سے بڑی مصیبت اس پر آ جائے وہ نہیں گھبراتا۔ اور یقین والوں کے لیے ہی معجزے ہوتے ہیں۔ جیسے کہ یہ جو میں نے آپ کے ساتھ ایک بہن کا مشاہدہ آپ کے ساتھ بیان کیا، اب اس کی اس سچویشن کے اندر اس کا ایک تو یقین کامل تھا، دوسرا اس نے انتہائی عاجزی کے ساتھ درود پاک جو ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں وہ پیش کرتی رہی ہے، تو اللہ پاک نے اس پر کرم کیا ہے۔ تو زندگی میں اگر چاہتے ہیں کہ معجزے ہوں تو پھر درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی زندگی بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ لوگ نسبتوں سے ہوتے ہیں معتبر، ہماری خوش نصیبی کے درود پڑھتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔